मूसलाधार बारिश में लाहौर डूब गया। चंद घंटों की बारिश से सड़कें गलियां पानी में गुम, अंडर पासिस तालाब बन गए। सबसे ज्यादा बारिश निश्तर टाउन में 178 मिलीमीटर रिकॉर्ड। पंजाब भर में 24 घंटों के दौरान बारिश और आंधी से 4 अफराद जाँ बहक, 40 जख्मी। लाहौर में बारिश के बाइस मुख्तलिफ हादसात में 2 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। शेखपुरा मिर्जा विरका में छत गिरने से 2 बच्चे जाँ बहक, 2 जख्मी। विहाड़ी में बारिश के बाइस छतें और दीवारें गिरने से 11 और अटक में 6 अफराद जख्मी हो गए। कराची के इलाके लियारी में 5 मंजिला इमारत गिरने की तहकीकात में बड़ी पेशरफ्त। तहकीकाती इदारों का सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के दफ्तर पर छापा। डायरेक्टर SBCA समेत 12 अफराद को हिरासत में ले लिया। मुकदमा दर्ज। गिरफ्तार अफराद में डायरेक्टर जलील सिद्दीकी, आसिफ रिजवी, जिया और साउथ टाउन के दीगर अफसरान शामिल। वाक़े पर इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट मुकम्मल। तामीराती कवायद की संगीन खिलाफ वर्जियों और ख़तरनाक इमारतों की तामीरात में मुलव्विस जिम्मेदारों का तयन कर दिया गया। दूसरी तरफ कराची में नाकाबिल रिहाइश और गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाई तेज कर दी गई। सर्वे मुकम्मल। पहले मरहले में 55 मखदूश इमारतों की निशानदही हो चुकी। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी टिडाप स्कैंडल समेत 9 मुकदमात में बरी। FIA ने टिडाप मेगा करप्शन के 26 मुकदमात दर्ज किए थे। केसेस की तहकीकात का आगाज 2009 में हुआ। किसी गवाह ने यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ गवाही नहीं दी। चेयरमैन सेनेट का कहना है करप्शन के किसी इल्ज़ाम में सदाकत नहीं। अल्लाह ताला ने एक बार फिर सुरखरू किया। एक सवाल के जवाब में कहा, हुकूमत में शामिल होने का फैसला CEC ही करेगी। डेरा इस्माइल खान और बोनीर में ट्रैफिक हादसात ने 10 जानें ले लीं। एक ही खानदान के 5 अफराद भी शामिल। डेरा इस्माइल खान के थाना कड़ी खसौर की हदूद में ट्रक और कार में खौफनाक तसादुम, खातून समेत 5 अफराद जाँ बहक। बोनीर में कार खाई में गिरने से एक ही खानदान के 5 अफराद जाँ बहक, 8 जख्मी हो गए। जाँ बहक होने वालों में 4 खवातीन और 12 साला बच्चा शामिल। और मुरीदके में काला खताई एक्सचेंज के करीब CCD पुलिस और डाकुओं में मुबैना मुकाबला। डाकू अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक। CCD के मुताबिक पुलिस इश्तिहारी असद उर्फ सदीक की गिरफ्तारी के लिए जा रही थी। डाकू काला खताई रोड पर नाका लगाए लूटमार कर रहे थे। पुलिस पार्टी को देखकर डाकुओं ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। फरार मुलजिमान की तलाश जारी। खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में भी अब्र रहमत। खैबर पख्तूनख्वा के शहरों लोअर दीर तिमरगरा में भी बादल खुलकर बरसे। सिंध में लाड़काना, दादू, जैकबाबाद, कोटरी, जाम शोरो, सेहवन शरीफ में मूसलाधार बारिश। हैदराबाद में वक्फे से बूंदाबांदी जारी। मुतअद्दिद फीडर स्ट्रिप कर गए। बलोचिस्तान के इलाकों सिबी, बोलान, योब और मूसा खेल में भी बादलों ने रंग जमाया। शदीद बारिशों के बाइस हादसात में 12 अफराद जाँ बहक, मुतअद्दिद जख्मी। खूजदार में 3 अफराद जाँ बहक, 1 शख्स जख्मी। लाहौर के इलाके टैक्साली और निश्तर टाउन में छतें गिरने से 2 अफराद जाँ बहक, 4 जख्मी। कसूर में करंट लगने के मुख्तलिफ वाक़यात में 2 बच्चे और 1 खातून जाँ बहक। लाहौर में एक बच्चा नंगी तार से करंट लगने से, जबकि जिंदा पीर के इलाके में एक लड़का आसमानी बिजली गिरने से जाँ बहक हुआ। विहाड़ी में बारिश के बाइस छतें और दीवारें गिरने से 11 और अटक में 6 अफराद जख्मी हो गए। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दरीना बरादराना ताल्लुकात हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़म कहा, रवाबित मुश्तरका तारीख, सकाफत और बाहमी एहतराम पर मबनी है। दिफा, तिजारत, सरमायाकारी और दीगर शोबों में ताउन को वुसअत देना चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैदान और वज़ीर दिफा यासिर गुलर की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, कौमी सलामती के मुशीर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक की भी शिरकत। तिजारत, वज़ीर आज़म का सदर रजब तैयब उर्दवान के साथ मुख्तलिफ मुलाकातों का जिक्र। तुर्क कंपनीज़ को पाकिस्तान में सरमायाकारी का दायरा कार बढ़ाने की दावत। मुख्तलिफ शोबों में ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के लिए गैर मुतसलसल अज़म का इयादा। वज़ीर आज़म का 2 तरफ़ा ताल्लुकात की मुस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। दोनों मुमालिक का बाहमी तिजारत $5 अरब तक बढ़ाने का आज़म। बिलावल भुट्टो का भारत के दहशतगर्दी के इल्ज़ामात पर मुंह तोड़ जवाब। भारतीय सहाफ़ी करण थापर को इंटरव्यू में 2 टोक मौक़िफ़।
کہا کون ہیں وہ لوگ جو پہلگام حملے میں ملوث تھے؟ ان لوگوں کو کوئی کیوں نہیں جانتا؟ اگر وہ پاکستان سے مقبوضہ کشمیر میں گئے تو یہ سائنٹیفک ٹیکنالوجی اور سیٹلائٹ کا دور ہے۔ پاکستان پہلگام حملے میں ملوث ہوتا تو آپ کے پاس معلومات ہوتی۔ بھارت نے آج تک الزام کا ثبوت پاکستان سے شیئر کیا، نہ عالمی برادری سے، نہ ہی اپنے عوام سے۔ اگر پاکستان اس حملے میں ملوث ہوتا تو عالمی برادری بھی اس سے باخبر ہوتی۔ بھارت کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا، اسی لیے غلط معلومات پھیلانے کی مہم چلا رکھی ہے۔ پاکستان نے کسی گروپ کو بھارت میں حملے کی اجازت نہیں دی۔ پاکستان تو خود دہشت گردی سے متاثر ہے۔ مزید بولے، بھارت اور پاکستان کی نئی نسل اپنی قسمت خود لکھ سکتی ہے۔ ہم وہ نسل ہوں گے جو جنگی جنونیوں سے الگ راستہ چنیں گے، دہشت گردی، ماحولیاتی تبدیلی اور عدم مساوات جیسے چیلنجز کا مقابلہ مل کر کریں گے۔ پاکستان نے پانی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کو سنگین ترین غلطی قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں پاکستانی سفیر عثمان جدون نے واضح کیا کہ پانی کو نفرت اور تفرقے کا ذریعہ بنانے کی کوششیں قابل مذمت ہیں۔ کہا پانی زندگی، روزگار، امن اور استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ پاکستان کو پانی کی قلت اور موسمیاتی اثرات جیسے چیلنجز کا سامنا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا یونیورسٹی آف آزاد جموں کشمیر مظفر آباد کا دورہ۔ کشمیری طلباء نے روایتی انداز میں ڈی جی آئی ایس پی آر کو خوش آمدید کہا۔ طلباء اور اساتذہ کے ساتھ سوال و جواب کی خصوصی نشست بھی ہوئی۔ طلباء کا کہنا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شارگ ہے اور ہم کشمیر ہر حال میں لے کر رہیں گے۔ پاکستان اور کشمیر کو کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ وہ وقت دور نہیں جب کشمیر بنے گا پاکستان۔ طلباء نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ میں نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ رکوائی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اپنی بات پر مصر بولے، پاکستان اور بھارت سے کہا لڑائی بند کریں ورنہ تجارت نہیں ہوگی۔ کوسوو میں تجارت کے ذریعے جنگ رکوائی۔ کونگو اور روانڈا کے رہنما بھی امن معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے امریکہ آئیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برازیل کو ٹیرف لگانے کی انوکھی دھمکی دے ڈالی۔ برازیلی حکومت کو لکھے کھلے خط میں کہا کہ سابق صدر جائر بولسونارو کے خلاف عدالتی کارروائی سیاسی انتقام ہے۔ یہ کارروائی نہ روکی تو 50% ٹیکس لگا دوں گا۔ ٹرمپ کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے برازیل کے صدر سلوا نے خبردار کیا کہ برازیلی مصنوعات پر ٹیرف بڑھایا گیا تو اس کا جواب بھی اسی شدت سے دیا جائے گا۔ ہم اپنے معاملات میں مداخلت برداشت نہیں کریں گے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی ٹڈاپ سکینڈل سمیت 9 مقدمات میں بری۔ ایف آئی اے نے ٹڈاپ میگا کرپشن کے 26 مقدمات درج کیے تھے۔ کیسز کی تحقیقات کا آغاز 2009 میں ہوا۔ کسی گواہ نے یوسف رضا گیلانی کے خلاف گواہی نہیں دی۔ چیئرمین سینٹ کا کہنا ہے کرپشن کے کسی الزام میں صداقت نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر سرخرو کیا۔ ایک سوال کے جواب میں کہا حکومت میں شامل ہونے کا فیصلہ سی ای سی ہی کرے گی۔ بجلی میں ریلیف، حکومت نے حاتم طائی کی قبر پر لات مار دی۔ فی یونٹ قیمت میں صرف 50 پیسے کمی۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی، ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی۔ کراچی کے صارفین کے لیے بجلی 4 روپے 3 پیسے فی یونٹ سستی۔ مکہ مکرمہ میں غسل کعبہ کی روح پرور تقریب۔ بیت اللہ کی اندرونی دیواروں اور فرش کو آب زمزم اور عرق گلاب سے غسل دیا جا رہا ہے۔ شاہی خاندان کے اہم افراد سمیت اعلیٰ شخصیات تقریب میں شریک۔ بیت اللہ کو خالص عود اور دیگر خوشبوؤں سے بھی معطر کیا جائے گا۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں سیلاب کی تباہ کاریاں، ہلاکتوں کی تعداد 111 ہو گئی۔ 170 سے زائد افراد اب بھی لاپتہ۔ سب سے زیادہ کیئر کاؤنٹی متاثر ہوئی جہاں 94 افراد ہلاک ہوئے۔ مارشل لا لگانے پر جنوبی کوریا کے برطرف صدر کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ یون سک یول پر 3 دسمبر 2024 کو مارشل لا نافذ کرنے کی کوشش کا الزام ہے۔ 4 اپریل کو جنوبی کوریا کی آئینی عدالت نے صدر یون سک کو عہدے سے ہٹا دیا تھا۔ تحقیقاتی اداروں نے سابق صدر کے خلاف بغاوت اور اختیارات کے ناجائز استعمال کی تحقیقات شروع کر رکھی ہیں۔
اتنی اچھی انگریزی کہاں سے سیکھی ہے؟ صدر ٹرمپ کا بہترین انگریزی بولنے پر لائبیریا کے صدر سے سوال۔ لائبریرین صدر نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، میں نے انگریزی لائبیریا سے ہی سیکھی ہے۔ امریکی صدر نے کہا، یہاں میز پر بیٹھے کچھ لوگ اتنی اچھی انگریزی نہیں بول سکتے۔